अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अज़ीज़ तलबा व तालिबात, सुबह बख़ैर। उम्मीद है बख़ैर आफ़ियत होंगे। प्यारे बच्चों, मौजूदा ज़माने की सूरत हाल से आप बख़ूबी वाकिफ़ हैं। मेरा इशारा 2020 ही की तरफ है। आप जानते हैं किस तरह से इंसान परेशानियों का शिकार हो चुका है, उलझन का शिकार हो चुका है। चाहकर भी हम स्कूल या कॉलेज की तालीम हासिल नहीं कर पा रहे हैं, लेकिन इस दौर में भी ये फासिलाती तालीम या ऑनलाइन एजुकेशन आपके लिए किसी नेमत से कम नहीं है। आपसे बस यही गुजारिश है कि आप तमाम ही इस तालीम का फ़ायदा उठाएं, इस मौके का, सुनहरे मौके का फ़ायदा उठाएं। और याद रखिएगा, जब इंसान मेहनत करता है, कोशिश करता है, जद्दोजहद करता है और उसके बाद हासिल होने वाली चीज़ उसकी अपनी होती है, उसे कोई नहीं छीन सकता। उसकी अपनी काबिलियत के बलबूते पर वो हासिल करता है, उसे कोई नहीं छीन सकता। प्यारे बच्चों, एक और बात याद रखना है कि आपकी आज के ज़माने में, आज के साल में की गई कोशिशें कभी रायगा नहीं जाएगी, लेकिन कोशिश सही समत में होनी चाहिए, जद्दोजहद सही समत में होनी चाहिए। क्योंकि जब मुस्तक़बिल में मौरिख़ तारीख़ रक़म करेगा तो याद रखना, इंशाअल्लाह ज़रूर 2020 का ये साल कोविड-19 के नाम से जाने जाने वाला आपके नाम के साथ भी सुनहरी तारीख़ के साथ रोशन होगा इंशाअल्लाह। लेकिन उसके लिए कोशिश की बेहद ज़रूरत है। सिर्फ़ और सिर्फ असातिज़ा ही अगर पढ़ाते रहें तो ये मज़े की बात नहीं है, ना इससे कुछ हासिल है। इसके लिए दोनों, जैसे कहा जाता है ना कि दोनों हाथ से ताली बजती है, तो ठीक इसी तरह से आपको भी पूरी तवज्जो देने की ज़रूरत है, वरना तो फिर एक तरफ़ा मामला रहेगा जो कामयाब होना मुश्किल है। अगर आप कोशिश करेंगे तो इस बिखरी हुई दुनिया में, जो दुनिया बिखर रही है, उलझन का शिकार हो चुकी है, परेशानियों से परेशान है, परेशानियां हर तरफ सर उठाए चल रही है, और ये जो बीमारी चल रही है या वायरस चल रहा है, इससे छुटकारा मुश्किल होता नज़र आ रहा है। ऐसे में भी अगर आप अपनी कायनात को समेटते हैं, अपनी ज़िंदगी को संवारते हैं, तो इससे बड़ी क्या बात हो सकती है। तो प्यारे बच्चों, मैं आपके लिए कहूँगी कि नज़र में यूँ तो समंदर भी कुछ न था, लेकिन नज़र में यूँ तो समंदर भी कुछ न था, लेकिन किया तलाश तो ख़तरे में कायनात मिली। अगर आप तलाश करोगे, अगर आप कोशिश करोगे, तो यकीन जानो आपकी ये छोटी सी कोशिश भी आपकी ज़िंदगी को कामयाब बना देगी। ये कितनी बड़ी नेमत है कि आप घर बैठकर इस मुसीबत ज़दा हालात में, परेशानियों के इस दौर में भी तालीम हासिल कर रहे हैं। ये नेमत नहीं तो और क्या है। तो बिल्कुल उसी तरह से आप अपनी कायनात को संवारने के लिए जद्दोजहद कीजिए, सही समत में आगे बढ़ने की कोशिश कीजिए। तो अज़ीज़ तलबा, इंशाअल्लाह आज हम जमात 12वीं के उर्दू निसाब से हिस्से नज़म की तरफ बढ़ेंगे, लेकिन उससे पहले मैं बताती चलूँ कि जो आज हमने पढ़ना है वो है तेग़े दो पैकर। ये एक नज़म है जिसकी सनफ़ है मरसिया, मीर ज़मीर साहब की लिखी नज़म है। आए हम सबसे पहले पेशे दर्स के ज़रिए हम मरसिया के मफ़हूम को समझने की कोशिश करेंगे। निसाबी किताब के, दरसी किताब के सफ़ा नंबर 86 पर आ जाइएगा। तेग़े दो पैकर, मीर ज़मीर साहब ने लिखा है, शायर। सबसे पहले मैं आपको बताती चलूँ, तेग़ के माने होते हैं तलवार, जैसे शमशीर कहा जाता है, सैफ भी कहा जाता है, तलवार, ठीक है। दो पैकर, अब दो पैकर वैसे तो हम मुजस्समे को भी कहते हैं, जसामत को भी कहते हैं, लेकिन यहाँ पर पैकर का मफ़हूम धार का होगा। दो पैकर, दो धारी तलवार। तेग़े दो पैकर, दो धारी तलवार। दो धारी तलवार के लिए हम दो पैकर भी कह सकते हैं। दो पैकर या तेग़े दो दम भी कह सकते हैं। इस तरह से हमारे पास यहाँ पर जब हम मरसिया पढ़ेंगे तो हमें समझ आ जाएगा इंशाअल्लाह। आए सबसे पहले हम पेशे दर्स के ज़रिए मरसिया के मफ़हूम को समझने की कोशिश करते हैं। उर्दू में सिर्फ़ मरसिया को रज़मिया शायरी से ख़ास ताल्लुक़ है। रज़मिया शायरी यानी कि ऐसी शायरी जो ऐसी शायरी जिसमें जंग के मैदान का ज़िक्र होता है या मनाजिर बताए जाते हैं। मरसिया वाक़अतन रज़मिया तो नहीं है, लेकिन रज़्म के ज़िक्र के बग़ैर ये मुकम्मल भी नहीं होता। देखिए,
مرثیے کا مطلب صرف اور صرف جنگی مناظر ہی پیش کیے جانا ایسا ضروری نہیں ہے، لیکن عموماً یہاں پر رزمیہ مناظر پیش کیے جاتے ہیں، اور نہیں بھی تو ان کا ذکر ضرور کیا جاتا ہے، اور مانا جاتا ہے کہ رزم کے بغیر، رزم جس میں غم، افسوس، ماتم وغیرہ بھی شامل ہے، اس کے بغیر مرثیہ مکمل ہی نہیں۔ اس تعلق سے میدان جنگ میں سپاہیوں کا جمع ہو کر مستعد ہونا، ہتھیاروں کی کھنک، خود و ذرہ کی چمک دمک، گھوڑوں کی ہنہناہٹ، ہاتھیوں کی چنگھاڑیں، ڈھول تاشے کی آوازیں، اور پھر ان کی پھڑپڑاہٹ میں جنگ کا شور سنائی دیتا ہے۔ دیکھیں یہاں پر کیا بتایا گیا کہ جب ہم مرثیہ، کوئی بھی مرثیہ پڑھیں، کوئی بھی مرثیہ، اس میں عموماً رسم کا ذکر ہوتا ہے، جنگی میدان کا ذکر ہوتا ہے، یا لڑائی کا کوئی منظر بتایا جاتا ہے، جس میں خاص طور پر میدان جنگ ہے، جس میں سپاہیوں کی جمع ہونے کا ذکر ہوتا ہے یا منظر بتائے جاتے ہیں، مستعد ہونا یعنی کہ حرکت میں آ جانا۔ اس کے بعد ہتھیاروں کی کھنک، ہتھیار جو بہت مختلف قسم کے اس میں استعمال کیے جاتے ہیں، کئی قسم کے ہتھیار ہیں، آپ جانتے ہیں۔ اور اس کے بعد ہے خود و ذرہ کی چمک، ٹھیک ہے، مطلب یہ زر بختر ہے، یا ہتھیاروں کے علاوہ یہاں پہ ڈھال وغیرہ جو چیزیں جنگ میں استعمال کی جاتی ہیں ان کی چمک دمک۔ اس کے بعد گھوڑوں کی ہنہناہٹ ہے، ہاتھیوں کی چنگاڑیں ہیں، ڈھول تاشے جو بجائی جاتی ہے نگارے وغیرہ پر، ان کی آوازیں، بھگدڑ، بہت زیادہ شور شرابہ، یہ ساری چیزیں جنگ کا شور اس میں بتایا جاتا ہے عام طور پر۔ وہ جنگجوؤں میں رزم آرائی کے وقت خاص طور پر ان کی تلواروں کی تیزی کا بیان مرثیے کا ایک خاص اسلوب ہے۔ جنگجو، جنگ لڑنے والے کو کہتے ہیں، جنگ کرنے والے کو کہتے ہیں، سپاہی کو کہتے ہیں۔ تو جب جنگ شروع ہو جاتی ہے تو ایسے وقت میں جنگجو جس طرح سے یہاں پر مستعد ہو جاتے ہیں، تو ان کا یہاں بہت خوبصورت انداز میں یہاں بتایا جاتا ہے کہ کس طرح سے وہ لڑنے کے لیے آئے ہیں۔ ایک خاص انداز ہوتا ہے ان کے بارے میں بتانے کا، ان کا ذکر کرنے کا، ان کی تلواروں کی تیزی کے بارے میں، ان کی تلواروں کی حرکت کے بارے میں۔ انیس و دبیر سے پہلے میر ضمیر نے اس فن کے بیان کو نہایت خوبی سے مرثیے میں پیش کیا۔ انیس اور دبیر مرثیے کے استاد مانے جاتے ہیں، مرثیے کے شہنشاہ مانے جاتے ہیں، مرثیہ کو شعراء ہیں یہ لوگ، لیکن ان سے پہلے میر ضمیر نے اس فن کی بیان کی نہایت خوبی سے، اس فن کے بیان کو نہایت خوبی سے مرثیے میں پیش کیا تھا۔ 10ویں جماعت میں آپ نے مرثیے کے اجزاء اور 9ویں جماعت میں کربلائی مرثیے اور شخصی مرثیے کے تعلق سے معلومات حاصل کی ہیں۔ دیکھیے گا یہاں پر جماعت 2 میں آپ نے جو ہے مرثیے کے اجزاء کے بارے میں پڑھا تھا، جبکہ اس سے پہلے کی جماعت یعنی 9 میں آپ نے کربلائی مرثیہ اور شخصی مرثیہ یہ دونوں کے متعلق معلومات حاصل کر چکے ہیں۔ اعادے کے طور پہ میں بتاتی چلوں، کربلائی مرثیہ جس میں میدان کربلا کا ذکر کیا جاتا ہے، اور اس کے علاوہ شخصی مرثیہ جو کسی شخصیت پر لکھا جاتا ہے۔ شخصی مرثیہ یعنی کسی بھی شخصیت پہ، بہت سارے مرثیہ عارف ہے، ایسے مطلب کئی سارے مرثیے ہیں جو کسی شخصیت پر لکھے گئے ہیں۔ اس کے علاوہ ہم کربلائی مرثیے دیکھیں تو اس میں تو عموماً حضرت امام حسن حضور صلی اللہ علیہ وسلم، ان کے اہل و عیال اور کربلا کے جتنے بھی واقعات ہیں ان سب کا ذکر اس میں ہوتا ہے۔ تو اس طرح سے آپ نے مرثیے کی 2 قسمیں دیکھی تھی۔ اس کے علاوہ آپ نے مرثیے کے اجزاء کو سمجھا تھا، مطلب مرثیہ لکھنے کے لیے، مرثیہ پڑھنے کے لیے کن چیزوں کا، کن عناصر کا، کن اوصاف کا ہونا لازمی ہے، جس کے بغیر مرثیے کی خوبی ممکن ہی نہیں۔ یہ ساری چیزیں آپ دیکھ چکے ہیں۔ تو آئے ہم شاعر میر ضمیر صاحب سے ملاقات کرتے ہیں، ان سے کچھ جان پہچان کر لیتے ہیں۔ شاعر کا اصل نام میر مظفر حسین اور تخلص ضمیر تھا۔ ان کی تاریخ و مقام پیدائش کے بارے میں اختلاف پایا جاتا ہے۔ اختلاف یعنی کہ یہاں پر صحیح بات نہیں بتائی جاتی کہ یہ پیدا کس تاریخ کو ہوئے تھے، کیونکہ ان کی تاریخ پیدائش کے بارے میں لوگوں کو کچھ حد تک غلط فہمی ہے کہ صحیح ان کو تاریخ نہیں معلوم کہ فلاں تاریخ کو ہی پیدا ہوئی یا فلاں مقام پر ہی پیدا ہوئے تھے، شاید ان کے لیے وہ صحیح تاریخ نہیں بتا سکتے ہیں۔ 10 برس کی عمر سے انہوں نے شاعری کا آغاز کیا تھا اور غزل کہنے لگے تھے۔ اس فن میں انہوں نے مصحفی سے استفادہ کیا اور انہوں نے مرثیہ گوئی میں شہرت حاصل کی۔ مصحفی شاعر کا نام ہے مصحفی غلام مصحفی حمدانی۔
इनका नाम था। तो आए हम देखते चले आगे कि उन्होंने सबसे पहले इन्हीं से इस्तिफादा हासिल किया, यानी कि फ़ायदा उठाया था। उसके बाद मर्सिया गोई की तरफ इन्हें रग़बत हुई और इन्हें इसी में शोहरत भी हासिल हुई। मर्सिया के अलावा मीर ज़मीर ने ग़ज़लें, मसनवियाँ, क़सीदे, रुबाइयाँ और मुक़म्मस भी लिखे हैं। मर्सिया के अलावा, मर्सिया तो लिखे ही क्योंकि इसमें उनको शोहरत भी मिली और साथ साथ इनको इसमें रग़बत भी थी, लेकिन सिर्फ इसी पर इक्तफ़ा नहीं किया बल्कि उन्होंने ग़ज़लें भी लिखी, मसनवियाँ भी लिखी, क़सीदे, रुबाइयाँ और मुक़म्मस भी लिखे। मुक़म्मस 5 मिसरों वाले जो अशार होते हैं, जो छोटी नज़्म होती है, उसे कहेंगे नुस्ख़ा-ए मोहब्बत। नुस्ख़ा-ए मोहब्बत और मज़रुल अजाइब उनकी अहम मसनवियाँ हैं। चहारदबन उनके 14 क़साइद का मजमुआ है। क़साइद जमा क़सीदे की है, तो इसमें चहारदबन में क़सीदे ही क़सीदे और 14 क़सीदे हैं। मर्सिया गोई की इब्तिदा ज़मीर से बहुत पहले दक्कन में हो चुकी थी। ज़मीर साहब के पैदाइश से पहले ही, या ज़मीर साहब मर्सिया गोई के मैदान में जब कदम रखे उससे पहले ही मर्सिया गोई की इब्तिदा हो चुकी थी दक्कन में, और लखनऊ वग़ैरह में भी उसे मकबूलियत हासिल हो रही थी। लेकिन ज़मीर ने मर्सिया को तर्ज नौ अता किया, यानी एक नया अंदाज़, तर्ज नौ यानी कि नया अंदाज़ अता किया, पाकपन इसमें पैदा किया। इसीलिए ज़मीर को जदीद मर्सिया का मौजद माना जाता है। यानी कि यहाँ पर मर्सिया में सिर्फ़ और सिर्फ पहले पिछले ज़मानों में अगर हम देखते हैं ज़मीर से पहले, तो यहाँ आम तौर पर शख्सी मर्सिया होता था या करबलाई वाक़यात का ज़िक्र होता था। लेकिन ज़मीर ने क्या किया, एक अनोखापन, एक नयापन, एक जिद्दत, एक नौ अंदाज़ नौ इसमें पैदा किया, जिसकी वजह से उन्हें यहाँ पर मज़ीद शोहरत हासिल हुई और साथ साथ इन्हें ये माना गया कि ये जो है ज़मीर मर्सिया के, नए मर्सिया के, जदीद मर्सिया के मौजद है, यानी ईजाद करने वाले हैं। ज़मीर ने ख़ुद मर्सिया में सरापा और जंग में सफ़ आरई की बयान को सबसे जुदा तर्ज किया है। हालांकि सरापा जैसा मदों के अशार होते हैं, ममता के अशार होते हैं, सरापा होता है, जिस तरह से तमीज़ से आगे बढ़ते हुए मकसद की तरफ आते हैं, ये जो सारे इब्तिदाई अशार होते हैं उसमें ज़मीर साहब ने कुछ ऐसे अंदाज़ में शुरुआत की है या इस अंदाज़ में उन्होंने लिखा है कि इनका अंदाज़ सबसे जुदा नज़र आता है। उनके मर्सियों का ख़ास वस्फ़ ये भी रहा, हाँ देखिएगा, उनके मर्सियों का ख़ास वस्फ़ ये भी रहा है कि उनमें बड़ी तवालत होती है, यानी बहुत ज़्यादा तवील मर्सिए उन्होंने लिखे हैं। इसके अलावा इनमें अखलाक़ियात और दुनिया की बेसिबाती के साथ मकामी रंग भी पाया जाता है। अखलाक़ियात पर भी उन्होंने तवज्जो दी है और दुनिया की बेसिबाती यानी कि दुनिया की वक़्त को बताया है। लाफ़ानी, ये जो दुनिया है फ़ानी है, इसकी सिबात क्या है, बिल्कुल पानी के बुलबुले की तरह है, कभी भी ये फ़ना होने वाली है। उसकी हैसियत, उसके औक़ात को भी उन्होंने अपने मर्सी के ज़रिए समझाने की कोशिश की है। इसके साथ साथ मकामी रंग को भी उन्होंने बताया है। 1855 में लखनऊ में उनका इंतकाल हुआ। ज़ैल के मर्सी में ज़मीर ने हज़रत हसन रज़ियल्लाहु ताला के साहबजादे अली अकबर की बहादुरी और शुजाअत का ज़िक्र बड़े ही खूबसूरत अंदाज में किया है। जो हमने अभी मर्सिया इंशाल्लाह पढ़ना है उसमें हज़रत इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला के साहबजादे, उनके बेटे, उनके फ़र्जंद हज़रत अली अकबर की बहादुरी का ज़िक्र किया गया है। इसमें उन्होंने इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला की फ़ौज की तंजीम को बयान करके वाक़या निगारी की एक उम्दा मिसाल पेश की है। आए हम एक मरतबा इस मर्सिए को पढ़ लेते हैं, फिर इंशाल्लाह इसकी वजाहत भी करेंगे। यहाँ पर ख़ूबसूरत अंदाज में हज़रत इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला की फ़ौज की तंजीम के बारे में वाक़या दर वाक़या बयान करने की कोशिश की गई है। तो सबसे पहले देखिएगा, अकबर ने जो ही म्यान से तलवार को खींचा, अकबर ने जो ही म्यान से तलवार को खींचा, इस तेग ने मैदान में दिखाया ये तमाशा। जो बर्क़ तड़प कर जो गई तासर आदा, जो बर्क़ तड़प कर जो गई तासर आदा, गह सर को, गह हाथ को, गह पाँव को काटा। टुकड़े तने कुफ़ार के एक जा पे नहीं थे, टुकड़े तने कुफ़ार के एक जा पे नहीं थे, था सर तो कहीं हाथ कहीं पाँव कहीं थे। एक जा पे वो तलवार न देती थी दिखाई,
ایک جا پہ وہ تلوار نہ دیتی تھی دکھائی، جو مرگ مفاجات ادھر آئی ادھر جائی، جو مرگ مفاجات ادھر آئی ادھر آئی، ہونے لگی جو لشکر اعداء کی صفائی، ہونے لگی جو لشکر اعداء کی صفائی، ہر طائر جاں کرنے لگا تن سے جدائی، تھا شور کہ اس تیغ سے عبرت کا محل ہے، تھا شور کہ اس تیغ سے عبرت کا محل ہے، تلوار نہیں ہے، تلوار نہیں یہ پر شہباز اجل ہے، تھا شور کہ اس تیغ سے عبرت کا محل ہے، تلوار نہیں یہ پر شہباز اجل ہے، اس سب کے سرے پر جو چلی تیغ دو پے کر، اس سب کے سرے پر جو چلی تیغ دو پے کر، دم تیغ دو دم نے لیا اس سب کے سرے پر، دم تیغ دو دم نے لیا اس سب کے سرے پر، پھر دوسری صف پر جو چلی وہاں سے پلٹ کر، پھر دوسری صف پر جو چلی وہاں سے پلٹ کر، باقی کسی دشمن کے بدن پر نہ رہا سر، باقی کسی دشمن کے بدن پر نہ رہا سر، کہ طارم اعلیٰ پہ گہے فرق العین پر، کہ طارم اعلیٰ پہ گہے فرق العین پر، یہ فرق زمیں گا فرق زمیں گا بر سگاؤ زمیں پر، گا فرق زمیں گا بسر گاؤ زمیں پر، شمشیر جو تھی رنگ میں الماس کی تمثال، شمشیر جو تھی رنگ میں الماس کی تمثال، مرجان کی تھی شاخ کہ بس خون سے ہوئی لال، مرجان کی تھی شاخ کہ بس خون سے ہوئی لال، تیروں کے لعینوں کے تواتر پہ چلے بھال، تیروں کے لعینوں کے تواتر پہ چلے بھال، مانند ذرہ تھیں سپنی ہاتھوں میں غربال، مانند ذرہ تھیں سپنی ہاتھوں میں غربال، تھی چشم ذرہ پوش شجاعت کے جو یل میں، تھی چشم ذرہ پوش شجاعت کی جو یل میں، ایک دم میں گرفتار ہوئے دام اجل میں، وہ تیغ بلندی سے جو آتی سوئے پستی، وہ تیغ بلندی سے جو آتی سوئے پستی، پستی میں جلا دیتی تھی وہ خرمن ہستی، وہ تیغ بلندی سے جو آتی تھی وہ تیغ بلندی سے جو آتی سوئے پستی، پستی میں جلا دیتی تھی وہ خرمن ہستی، ہستی کی نہ باقی رہی نہ مردوں کو مستی، ہستی کی نہ باقی رہی نہ مردوں کو مستی، مستی انہیں پر خواب اجل کی ہوئی پستی، مستی انہیں پر خواب اجل کی ہوئی پستی، جس طرح سے گرتی تھی وہ اموہ کے اوپر، جس طرح سے گرتی تھی وہ اموہ کے اوپر، بجلی بھی تڑپ کے نہ گرے کوہ کے اوپر۔ الحمدللہ ایک دفعہ اس مرثیے کا مطالعہ ہو چکا، امید کرتی ہوں آپ کو مرثیہ کچھ حد تک سمجھ آیا ہوگا۔ آپ سے گزارش ہے پیارے بچوں کہ آپ اس مرثیے کے جو مشکل الفاظ ہیں یا ایسے الفاظ جو آپ کی نظر سے ابھی تک نہیں گزرے ہیں، لغت کی مدد سے انہیں تحریر کر کے رکھیے گا۔ انشاءاللہ اگلے لیکچر میں ہم اسے وضاحت کے ساتھ سمجھنے کی کوشش کریں گے۔ اس مرثیے کو ایک مرتبہ آپ خود بھی پڑھیے گا۔ چلیے پھر ملتے ہیں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔